बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज में। आपका वो जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश होकर होंगे। नाज़रीन कराम, जनरल बाजवा को नीचा दिखाने में हामिद मीर ने भी कोई कसर ना छोड़ी। भाई को भाई से लड़वाने की कहानी बताई गई या फिर मुस्लिम लीग के अंदर होने वाले फड्डे को रोकने के लिए ऐसा बयान दागा गया जिससे ये तासुर मिले कि शहबाज शरीफ अपने भाई जनाब नवाज शरीफ के साथ मुखलिस हैं। कहा गया कि 2018 में बाजवा फैज गठजोड़ ने शहबाज को वजीर आजम बनवाना था, मगर शहबाज की ईमानदारी ने यह चाल नाकाम बना दी। ये कहानी आखिर है क्या? क्योंकि एक तरफ मरियम नवाज और हमजा शहबाज के दरमियान होने वाली चपकलिश ये बता रही है कि मुस्लिम लीग नवाज के अंदर से बड़ी बगावत होने जा रही है और ख्वाजा आसिफ हो या राना सना इस खतरे को सूंघ चुके हैं और अब इसका हल निकालना चाहते हैं। हुआ कुछ यूं कि जब 2018 में मरियम नवाज की मकबूलियत का मवाजना शहीद बेनज़ीर भुट्टो से किया जाने लगा तो इदारों को लगा कि मुस्तकबिल में हमें दूसरी खातून वजीर आज़म मिल जाएगी। और ये वही वक्त था जब लोग ये भी कह रहे थे कि मलाला यूसुफजई भी आने वाले वक्तों में पाकिस्तान की वजीर आज़म बन जाएंगी। मगर फिर हुआ कुछ यूं कि मामला एक अलग जानिब चला गया। अपने इस व्लॉग में तफसील से बात करेंगे इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज की क़यादत के हवाले से, और दूसरी जानिब जो मामला जो कल आपको बताया था कि सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब ने अपने एक बयान के बारे में बताया था और उस पर आज जो है तरदीद आ रही है तर्जुमाने सदर पाकिस्तान की जानिब से कि उनसे मंसूब बयान को गलत रंग दिया गया है। मामला क्या था, इसमें तफसील से बात करेंगे अपने इस व्लॉग में और बताएंगे आपको हक़ाइक़ पर मबनी चीज़ें जो कि बहुत से लोग शायद छुपा देते हैं। हामिद मीर साहब की वीडियो वायरल हो रही है और इस वायरल होने में क्या मामला है। जनरल शुजा पाशा ने एक वक्त में कहा था कि मुझे 3 सहाफ़ियों से सबसे ज़्यादा नफ़रत है, फिर उसमें से एक सहाफ़ी जो है उनके पास पहुँच गया। वो मामला क्या था, ये तमाम चीज़ें अपने इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आपसे इल्तमास करते हैं कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। नाज़रीन कराम, सबसे पहले बता दूं आपको, जनरल शुजा पाशा ने अपने वक्त में जब DGISI थे तो उन्होंने कहा कि मुझे जो है वो हामिद मीर, नजम सेठी और एजाज़ सैयद से सबसे ज़्यादा नफ़रत है, मैं इनकी शक्लें नहीं देखना चाहता। फिर उसके बाद एजाज़ सैयद की बकौल उनकी एक वीडियो नशर हुई जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे अपनी एक किताब लिखनी थी, उसमें जनरल शुजा पाशा से बातचीत करनी थी। फिर उनसे उनकी बातचीत हुई और वो 15 मिनट की बातचीत घंटों पे मुहित हुई। और जनरल शुजा पाशा के बारे में उन्होंने कहा कि वो ऐसे आदमी थे कि एक तो मुझसे उम्र में बड़े, जब मैं गाड़ी में बैठने लगा तो उन्होंने मेरी गाड़ी का दरवाज़ा खुला और मैं ये तमाम मामलात को देख कर बड़ा हैरान हुआ कि वो कितने नफीस और कितने सुलझे हुए आदमी हैं। खैर, ये मामला जो है जनरल शुजा पाशा का था, मगर कहानी का अक्स ये है कि 3 नामों के ऊपर उन्होंने बातचीत की और यही 3 नाम जो है मामलात को कहीं और रुख पे ले जाते हैं। और इन 3 मामलात को हमने माजी में भी देखा कि किस तरीके से उन्होंने इदारों के आला अफसरान को जो है वो आड़े हाथों लिया। इस बार जो है साबिक आर्मी चीफ जो कि मनसब से हट चुके हैं, जनरल बाजवा, आए दिन कोई ना कोई उनके ऊपर जो है ना वो कोई ना कोई इल्ज़ामात आयद कर रहा है, कोई ना कोई नए बयानात शामिल किए जा रहे हैं, चाहे वो इमरान खान की तरफ से हो जनाब और कोई किसी की भी तरफ से हो। ख्वाजा आसिफ ने तो बाकायदा असम्बली में इसका बरमला इज़हार भी किया गया था, मगर क्या आपने देखा कि इनके ऊपर कोई भी कार्रवाई हुई? नहीं हुई, बिल्कुल भी नहीं हुई। अब मामला सारा ये है कि इस वक्त जो है हामिद मीर ने जो इंकशाफ किया है उस वीडियो के अक्स में, अब बरक्स अगर हम देखें, अगर उसका अपोजिट साइड ऑफ व्यू देखें तो ये मामला दिखता है कि इमरान खान को जो है वो गलती से लाया गया। अब इमरान खान को अगर गलती से लाया गया तो फिर इमरान खान का मौक़िफ़ सही है कि वो बाजवा उनकी हुकूमत ख़त्म करने में जो है वो उनका अहम किरदार था। और फिर मोनिस इलाही ने ये क्यों बयान दिया कि बाजवा साहब जो है वो इमरान खान के मोहसिन हैं, और इसी बयान को जो है वो तायद की थी सदर पाकिस्तान ने भी। अब मामला देखें आप किस तरफ से चल रहा है। एक तरफ ये मामला है कि मुस्लिम लीग नवाज की गिरती साख को बचाना है और हाईलाइट करना है, क्योंकि बयानिया इमरान खान का सबसे ज़्यादा मजबूत है अवाम में। अब अवाम के दिलों में जो है वो इमरान खान के लिए कोई ना कोई तो कहानी लेके आनी है। आपको मालूम है कि हामिद मीर के ऊपर कातलाना हमला हुआ जिसके ऊपर डायरेक्टली उनका इल्ज़ाम भी एक आला अफसर के ऊपर लगाया, मौजूदा आला अफसर के ऊपर जो उस वक्त साबिक हाजिर सर्विस थे। फिर उसके बाद कहानी कहीं से कहीं चली गई। हामिद मीर को भी बड़ा अताब का शिकार रहे वो, अपने चैनल के हवाले से भी, मुतादिद लोगों के हवाले से भी। बहुत सारे मामलात में वो गलत भी साबित हुए और कुछ मामलात में तो बहुत बेहतर भी साबित हुए। न्यूज़ ब्रेकर के तौर पर वो प्रेजेंट होते हैं और एक निजी TV चैनल के ऊपर प्रोग्राम भी करते हैं और एक ज़माना, मतलब वो एक पूरा एक बाब है सहाफ़त का जो कि करते रहे हैं और इसका बरमिला इज़हार भी करते हैं अगर वो गलती पे हों। मतलब ऐसे सहाफ़ी बड़े कम हैं और बड़े मजबूत सहाफ़ी हैं। अब सीन ये था कि सदर पाकिस्तान का जो बयान था उसको भी, बयान को जो है ना वो तोड़ मरोड़ के पेश किया गया।
پہلے جو ہے وہ بیان کسی اور ذمے میں لے کے آیا گیا، آرمی چیف سے بات چیت کی گئی، آرمی چیف سے بات چیت میں عمران خان کا ذکر جو ہے آڈیوز اور ویڈیوز کے حوالے سے آیا جو کہ غیر اخلاقی تھی، اور اس کے حوالے سے بھی بڑی چیزیں مرتب کی گئی ہیں، یعنی کہ تحقیقات کا نیا دور کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے کہ آخر یہ کون ہے جو ڈیپ فیک ویڈیوز میں انوالو ہو رہا ہے۔ اب فیوچر میں جو ہے بہت سارے معاملات بھی آ سکتے ہیں، مگر یہ جو بیان ہے حامد میر کا، اس کانٹیکس کا اصل مقصد کیا ہے؟ مطلب بیسکلی مین موٹیو کیا ہے؟ مین موٹیو یہ ہے کہ اس وقت مسلم لیگ نواز کی قیادت کو یہ جتانا تھا کہ اس وقت جو ماضی میں سن 2018 میں شہباز شریف کو وزیر اعظم بنایا جا سکتا تھا، مگر انہوں کی اپنی ایمانداری کی وجہ سے ان کو یہ سیٹ چھوڑنی پڑی اور انہوں نے بھائی کے ساتھ بھائی کا تعلق رکھا۔ ایسا بہت کم ہوتا ہے، بہت سے لوگوں کے الگ الگ تجزیے سامنے آئے، مگر معاملہ یہ ہے کہ اس وقت جو سب سے زیادہ معاملہ حمزہ شہباز اور مریم نواز کا ہے کہ اس وقت صدارت کس کے پاس جائے گی، اصل حقدار کون ہے، اور یہی بات جو ہے وہ خطرہ جو ہے وہ جان کر اس وقت رانا ثناء اللہ بڑبڑیے ہیں، بہت ساری چیزیں کرتے ہیں، مگر وہ سمجھ بوجھ کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ خواجہ آصف بھی سمجھ بوجھ کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ ماضی میں کس طریقے سے انہوں نے افسران کے خلاف بات چیت کی، مگر کوئی ان کے اوپر کارروائی نہیں ہوئی۔ اب عمران خان کے اسٹانس کو دبانے کے لیے اور اپنی پارٹی کے اس پورے معاملے کو روکنے کے لیے ان کی ایک کانفرنس تھی بیسکلی کل، اور اس کانفرنس میں جو ہے وہ انہوں نے جو بیان دیا ہے وہ پھر تو آپ نے دیکھا کہ سوشل میڈیا پہ تو آگ کی طرح پھیلتا ہے، اور اس آگ کی طرح پھیلنے میں اس پارٹی کو روکنا بڑا ضروری تھا۔ اور اس پارٹی کو روکنا، پارٹی سے مراد روکنے سے مراد یہ ہے کہ اس پارٹی کے اندر کی جو لڑائی تھی اس کو اجاگر کرنے سے روکنا تھا، اور بھائی سے بھائی کا تعلق بیان کرنا تھا کہ دیکھیں جی شہباز شریف کتنے ہی بڑے ہو گئے ہوں، کتنی ہی ان کو آفرز آ گئی ہوں، مگر انہوں نے نواز شریف کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ تو اسی طریقے سے اب اگر مریم نواز کے پاس قیادت جاتی ہے تو حمزہ ککڑی، بقول مونس الہی حمزہ ککڑی کہتے ہیں وہ ان کو، حمزہ شہباز شریف، ان کو جو ہے وہ مریم نواز کا ساتھ دینا ہے، مگر حمزہ شہباز شریف اس وقت ہماری اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ بڑے زیادہ خطرناک صورتحال میں ہیں، کیونکہ زرداری صاحب نے یوسف رضا گیلانی کے بیٹے کو جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے نامینیٹ کیا تھا اب سے کچھ دنوں پہلے، جب یہ معاملہ چلا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب کا، اور اس پہ حمزہ شہباز شریف جو ہے وہ سب سے زیادہ نالا تھے، اور مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ راضی تھیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ تو پارٹی کے اندر ہی بغاوت کا خدشہ ظاہر ہو رہا ہے اور پارٹی جو ہے وہ ٹوٹ جائے گی۔ جس دن نواز شریف کی آنکھیں بند ہوئیں، شہباز شریف نواز شریف کے حق میں تھے، اب معاملہ مریم نواز کے اوپر آ رہا ہوگا، تو شہباز شریف جو ہے وہ بڑے بھائی کے تقدس میں مریم نواز کو قیادت کے لیے موضوع سمجھیں گے۔ یہاں پہ موروثی سیاست تو چل رہی ہے، ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ خاندانوں کی حکومت ہے، خاندانوں میں رہی، جو لائل آپ کا امیدوار ہے وہ لائل ہی رہا، وہ بیچارہ پٹ پٹا کے جیل جا کے نکل گیا۔ کیوں خواجہ آصف صدارت نہیں کر سکتے؟ کیوں قائد کے منصب کے اوپر جو ہے رانا ثناء نہیں بیٹھ سکتے؟ کیوں جو ہے وہ کوئی بھی جو ہے پرویز رشید ہو یا کوئی بھی ہو وہ اس منصب پہ نہیں آ سکتا؟ بات ساری یہ ہے کہ موروثی سیاست ہے، آپ کچھ بھی کر لیں، چاہے آپ بھٹو صاحب کو دیکھ لیں، ان کے خاندان سے آپ چیزیں دیکھ لیں، چاہے آپ یا نواز شریف صاحب کے اس خاندان سے دیکھ لیں، آپ کسی بھی خاندان سے دیکھ لیں، آپ کسی بھی اینگل پہ دیکھیں گے آپ کو موروثی سیاست جو ہے وہ ملے گی، اور اس کا ختم کہیں پہ بھی نہیں ہوگا۔ تو لب لباب یہ ہے کہ اس وقت حامد میر صاحب کا جو بیان تھا وہ پاکستان مسلم لیگ کے اندر کے پھڈے کو ختم کرنا اور بھائی سے بھائی کے تعلق کو اجاگر کرنا تھا، اور پوری پارٹی، پوری عوام کو یہ میسج دینا تھا کہ مسلم لیگ نواز ایک ہے، متحد ہے، اور اس میں کوئی دراڑ نہیں ہے۔ دوسری جانب صدر پاکستان کے جو ترجمان کے جانب سے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں اس میں انہوں نے اپنے بیان کی تردید کی ہے، جو کہ مظہر عباس صحافی ہیں، انہوں نے زیادہ ڈیٹیلنگ نہیں کی تھی، اور انہوں نے صرف پوچھا تھا، باجوہ صاحب کے حوالے سے پوچھا تھا، نئے آرمی چیف کے حوالے سے پوچھا تھا، اور انہوں نے اس بارے میں کیٹاگوریکلی کی کہ میرے بیان کو بڑا غلط اینگل دیا گیا کہ باجوہ صاحب نے عمران خان کی مدد کی ہے۔ حامد میر کا بیان، عوام کے دلوں میں یہ سوال ہے کہ اگر عمران خان کی باجوہ نے مدد کی اور پھر حامد میر کا جو انکشاف ہے، متعدد بار ہو چکا ہے اب یہ انکشاف کہ باجوہ صاحب نے عمران خان کو نہ چاہتے ہوئے بھی لائے، تو پھر کیا عمران خان کا موقف صحیح ہے؟ یہ ہے اصل بات کہ عمران خان کا موقف صحیح ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں عدم اعتماد کی تحریک لانے میں اور اس کو کامیاب بنانے میں جنرل باجوہ جو سابق آرمی چیف ہیں ان کا ہاتھ رہا ہے، اور انہوں نے جو ہے وہ پاکستان کی معیشت کا یہ کواڑہ کیا ہے۔ ادارے اس کے اوپر جو ہے نا وہ اپنا موقف رکھیں گے، اپنی تحقیقات کریں گے، کیونکہ اداروں کا
جو ہے وہ مورال کسی بھی طور پہ ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے. بجٹ ایک الگ بحث اختیار کرتا جا رہا ہے اس وقت کہ نئی حکومت بنائے گی یا انٹرم حکومت کے طور پہ آئے گا, یا یہی حکومت اپنی مدت پوری کرے گی, بجٹ بنائے گی اور اس کے بعد انٹرم حکومت کے پاس جائے گا معاملہ. کیا ہوگا آنے والا وقت بتائے گا. کمنٹ یا اسے ضرور آگاہ کیجیے گا. شکریہ.